बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 19 फरवरी है, साल 2022। 4.35 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग FIA ने जहांगीर तरीन के गिर्द घेरा तंग कर दिया है। तरीन की बिलावल से खुफिया मुलाकात का इंकशाफ, क्या इंपायर न्यूट्रल हो चुका है? इस हवाले से तफसील के साथ हम बात करेंगे। शहबाज शरीफ के खिलाफ FIA ने साबिक लाहौर हाईकोर्ट के जज को मैदान में उतार दिया है। इसी बड़ी खबर से आज की वीडियो का हम आगाज करेंगे। जब से नए मुशीर एहतसाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दक अब्बासी का तकर्रर हुआ है, उसके बाद हम देख रहे हैं मेगा करप्शन के स्कैंडल FIA हो या नैब हो, वहां पर बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। और अब खास तौर पर जो शहबाज शरीफ का मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, इसके अंदर भी प्रोसिक्यूशन टीम तब्दील कर दी गई है। हमने देखा है कि नैब ने नए प्रोसिक्यूटर, स्पेशल प्रोसिक्यूटर तकर्रर किए हैं मरियम नवाज के केस के लिए, अदर सदीक एडवोकेट साहब। इसी तरह यहां पर लाहौर के अंदर शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर वफाकी वजारत कानून और इंसाफ ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग केस में साबिक एडिशनल जज लाहौर हाई कोर्ट सिकंदर जुल्करनैन सलीम और सदर लाहौर बार के राव समी की खिदमात हासिल कर ली है। इन्हें स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात कर दिया गया है। वजारत दाखिला के बजट से इनको प्रोफेशनल फीस अदा की जाएगी और नोटिफिकेशन भी इसका बाकायदा जारी कर दिया है। रोजनामा जंग ने इसको रिपोर्ट किया है। तो इसका मतलब यह है कि अब बाकायदा तौर पर हिकमत अमली तब्दील कर दी गई है कि जहां पर भी इन बड़े सियासतदानों के केसेस हैं, चूंकि हमने देखा है कि अदालत के अंदर जो मुकदमा होता है उसके अंदर जो हमारे सरकारी प्रोसिक्यूटर्स होते हैं, अगरचे यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर मुअज्जम हबीब एडवोकेट साहब एक अच्छे प्रोसिक्यूटर थे, लेकिन ज़ाहिर है नए मुशीर एहतसाब एक अपनी जो टीम है वो FIA के साथ मिलकर नए जो लोग हैं वो ला रहे हैं। तो यहां पर चूंकि अदालत से बाहर जो मुकदमा लड़ना है वो बिला खौफ व खतर, वहां पर मुकदमा लड़ना बड़ा जरूरी होता है। यानी अदालत के अंदर जो बेशक ये मुकदमा हार रहा होता है शरीफ खानदान, इनके पास कोई एविडेंस नहीं होती, प्रॉपर तरीके से इदारे जो है अपने आप को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, लेकिन बाहर आकर मीडिया के जरिए ये एक ऐसा तासर देते हैं जिसके अंदर अपनी बेगुनाही का ऐलान कर देते हैं। और रात को वो कार्रवाई चलने की बजाय यहां पर मीडिया के अंदर इनकी स्टेटमेंट्स चल रही होती हैं। ये बदकिस्मती से हमारा चूंकि एक ट्रेंड है, वहां अदर सदीक एडवोकेट इस्लामाबाद के अंदर ये पूरा मामला उठाएंगे और अब ये आम प्रोसिक्यूशन जो टीम है वो इसके अंदर भी तकर्रर कर दिया गया है, यानी तब्दीली हो चुकी है। दूसरी एक बड़ी खबर आज आई है और उसका ताल्लुक, बल्कि आज असल तो दो खबरें आई हैं। एक पहले मैं बयान कर चुका हूं कि शहबाज शरीफ की खुफिया मुलाकात के हवाले से खबर आई है और उसके अंदर आपने देखा कि इस वक्त ये तमाम टीवी चैनल्स पर इसी हवाले से डिस्कशन हो रही है। चूंकि जहांगीर खान तरीन की तरफ से इसकी तरदीद नहीं आई, तो लगता ऐसे है कि ये मुलाकात वाली खबर दुरुस्त साबित हो रही है। दूसरी तरफ बिलावल जरदारी से भी जहांगीर तरीन की खुफिया मुलाकात का इंकशाफ हुआ है। नई मशरफ भट्ट ये स्टोरी लेकर आए हैं। उन्होंने बताया कि अभी 2 दिन पहले जब बिलावल हंगामी तौर पर लाहौर आए और लाहौर बार एसोसिएशन से उन्होंने खिताब किया, इस मौके पर उसी दिन वहां जहांगीर तरीन के साथ उनकी खुफिया मुलाकात हुई है। इसके अंदर अगरचे वो कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद पर जहांगीर खान तरीन ने अभी तक आमादगी जाहिर नहीं की, लेकिन फैसले के लिए आइंदा हफ्ते तक का वक्त मांगा है। और बाकी भी जो जहांगीर तरीन की मुलाकातें हुई हैं उनके अंदर 1 हफ्ते का टाइम इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासत है उसके लिए आम करार दिया जा रहा है। तो इस हवाले से क्या कोई FIA की जो तहकीकात है मनी लॉन्ड्रिंग की ये वजह है, या दूसरी तरफ जो है वाकयातन एम्पायर न्यूट्रल हो चुका है? एम्पायर के जब न्यूट्रल कहा जाता है तो इसका मतलब अपोजिशन की तरफ से बड़ा वाज़ेह होता है कि एम्पायर ने उनको ग्रीन सिग्नल दे दिया है। और बार बार हमारी जो लोग हैं वो ये कहते हैं, जो ISPR के तर्जमान ने भी कहा, मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने, कि आप एस्टेब्लिशमेंट को इस पूरे मामले के अंदर ना घसीटा करें। लेकिन पाकिस्तान की तारीख के अंदर एस्टेब्लिशमेंट का हमेशा रोल रहा है, इसलिए इसका इनकार तो मुमकिन नहीं है। जोड़ तोड़ और हुकूमतों को गिराना बनाना, इसके अंदर हमने देखा नवाज शरीफ और जरदारी जैसे जो किरदार हैं वो इस मुल्क के वजीर आजम रहे हैं। और तारीख पाकिस्तान का बहरहाल ये एक तारीख बाब है कि सियासतदानों ने खुद अपने तौर पर जो है जमहूरियत को डिरेल करने की कोशिश भी की है। और जब सियासी हुकूमतें गिरी हैं, मिठाइयां भी तकसीम हुई हैं और करप्शन के इल्जामात भी लगे हैं, और जिन हमारे हुक्मरानों ने बाद अदा वो मिलिट्री टेक ओवर हो, तो हर जो मिलिट्री रूलर आया है
اس نے بھی انہی سیاستدانوں سے ساز باز کی ہے، انہی میں سے گروپس بنائے ہیں، انہی میں سے جماعتوں کو وجود دیا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک رول جو ہے اس کا انکار تو ممکن نہیں ہے، لیکن اس وقت تک جو ہے یہ ایک حال چال ضرور ہے، اور اپوزیشن کے جو نمائندے صحافت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بڑے پر امید ہیں، وہ تو 22 کا ہنسا دے رہے ہیں کہ بالکل یہ 22 تاریخ جو ہے اس تک حکومت جا رہی ہے، تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے، کوئی اس طرح کی پیشین گوئیاں ہو رہی ہیں، لیکن ابھی تک یہ کم امید ہے کہ جہانگیر ترین پی ٹی آئی کے خلاف اس طرح واضح بغاوت کریں، جبکہ متبادل اگر 22-30 لوگ آج جہانگیر ترین کے ساتھ ہیں تو کیا یہ ممکن ہے کہ نون لیگ کل جو ہے اپنے لوگ جو اب ان کے ساتھ ہیں ان امیدواروں کو ہٹا کر جہانگیر ترین گروپ کے لوگوں کو ٹکٹ دے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری طرف پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ جنوبی پنجاب کے اندر اثر و رسوخ قائم کرنے کے لیے مخدوم احمد محمود کے ذریعے جہانگیر ترین اور ان کے گروپ کو جو ہے پیپلز پارٹی میں اگر شامل کر لیا جائے تو یہ نون لیگ اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی 3 حصوں کے اندر پنجاب جو ہے وہ سیٹوں کے اعتبار سے تقسیم ہو جائے گا۔ لیکن یہ خبر جو ہے ایسے نہیں لگتا کہ اس وقت کوئی اسٹیبلشمنٹ اس موڈ کے اندر نظر آتی ہے، چونکہ ابھی کل ہی جو جنرل اعجاز عوان ہے انہوں نے حامد میر کو ایک ٹاک شو کے اندر بالکل واضح بتایا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ تبدیلی نہیں چاہے گی۔ اس وقت جو ہمارے خطے کی صورتحال ہے، اس وقت جو پاکستان کی انٹرنل سچویشن ہے، پاکستان کسی صورت بھی سیاسی عدم استحکام کا متحمل نہیں ہو سکتا، لہذا عمران خان اپنا ٹنیور پورا کریں گے۔ انہوں نے اپنی اسیسمنٹ بتائی ہے، لیکن یقیناً یہ لوگ ہی اصل میں اسٹیبلشمنٹ کو پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں میڈیا کے اندر، اور عمران خان کے خلاف کوئی سازش نہیں ہو رہی، یہ بات وہ واضح کر رہے ہیں۔ تو اپوزیشن کی اچانک یہ خفیہ ملاقاتیں، اعلانیہ ملاقاتیں، اتحادیوں کے ساتھ ملاقاتیں، یہ چیز کیا ہے؟ اس کے اندر ظاہر ہے کچھ چیزیں بہرحال نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، اور کچھ کہا بھی نہیں جا سکتا، لیکن اس وقت جو 95% چانس یہی ہے کہ یہ زبانی جمع خرچ ہو رہا ہے اور اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا۔ لیکن دوسری طرف بڑی حیران کن کچھ خبریں ہیں، اور اس کا تعلق جہانگیر خان ترین کے ساتھ ہے۔ یہ ایک پرانی تحقیقات ہے چونکہ ایف آئی اے کی، آلریڈی جب شوگر سکینڈل آیا اور اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ جب اس کرائسس کے اندر باقاعدہ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دی گئی تو اس کے اندر پتا چلا کہ کچھ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، سٹہ باز ہے، کس طریقے سے عوام کو اربوں روپے کا چونا لگایا گیا ہے، مصنوعی مہنگائی کی گئی ہے، حکومت کو بلیک میل کیا گیا ہے۔ دوسری طرف حکومت آلریڈی جو عدالتوں کے اندر سٹے آرڈرز ہیں اس کے اندر بڑی پیش رفت بھی سامنے آئی ہے، اس کا ہم اگلی ویڈیو کے اندر بھی ذکر کریں گے۔ تو اب یہ پورا جو معاملہ ہے اس کو ڈسکس کیا گیا۔ اب آج ایک بڑی عام خبر چھپی ہے، اگرچہ میرے منصور نے اس کو اس طریقے سے پیش کیا ہے کہ جیسے یہ بالکل نئی خبر ہے۔ یہ نئی خبر نہیں ہے، بلکہ پچھلے تقریباً 8-9 مہینے قبل کی یہ خبر ہے، لیکن اب اس کے اندر جو فردر تحقیقات ہوئی ہیں روزنامہ جنگ کے اندر آج یہ چھپی ہیں۔ بہاولپور سے توصیف احمد یہ ڈسٹرکٹ رپورٹر ہے، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ 4.35 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے لیے جہانگیر ترین اور علی ترین کے خلاف تحقیقات کے اندر پیش رفت سامنے آ رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ اور فراڈ کے الزامات کے تحت جہانگیر ترین اور ان کے بیٹے کے خلاف تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ فارمنگ کے لیے حاصل کی گئی اراضی کے مالکان کی مکمل تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں، چونکہ اس وقت یہ 4.35 ارب روپے کا جو پیسہ ہے یہ ادھر ادھر یہ ہوا تھا، لیکن اب جو فارمنگ کے اندر جس طریقے سے یہ لگایا گیا ہے اس حوالے سے تحقیقات جو ہے اس کو مزید بڑھا دیا گیا ہے۔ فارمنگ کے لیے حاصل کی گئی اراضی کے مالکان کی مکمل تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں۔ اس حوالے سے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی پنجاب زون کی جانب سے کمشنر بہاولپور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان کو ایک مراسلہ بھی جاری کیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ایف آئی اے نے جے کے فارمنگ سسٹم کے حوالے سے فراڈ، منی لانڈرنگ جیسے معاملات کی انویسٹیگیشن شروع کر دی ہے، جس کے تحت آگے انہوں نے بتایا کہ 20 نومبر 2013 کو 4.35 ارب کا فائدہ سی ای او ڈی ڈبلیو، یہ 2013 کا معاملہ ہے۔ مراسلے میں بتایا گیا کہ ابتدائی انویسٹیگیشن کے اندر یہ علی خان ترین اور جہانگیر خان ترین کی جو شوگر ملز ہیں ان کی مینجمنٹ نے موقف اختیار کیا ہے کہ جے کے فارمنگ کے لیے 35,000 ایکڑ اور 30,000 ایکڑ اراضی ساؤتھ پنجاب اور سندھ کے مختلف اضلاع میں حاصل کی گئی ہے، جس میں سے زیادہ مقامات دریائی ایریا اور کچے کے علاقے میں پائے گئے ہیں، جس سے مزید سنجیدہ شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں۔ تحقیقات سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے
कि JKFSL को बतौर व्हीकल पेपर कंपनी के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था, जिसका मकसद मनी लॉन्ड्रिंग था, और इसी जरिए से 4.35 अरब रुपए JDW से JKFSL को ट्रांसफर किए गए। यानी एक कंपनी से दूसरी कंपनी के अंदर यह पैसा ट्रांसफर हुआ है। इस केस में इंतहाई जरूरी है कि इस फार्मिंग के लिए हासिल की गई अराजी के मालकान जिनकी लिस्ट भिजवाई जा रही है कि मुकम्मल तफसीलात, जिसमें डीड होल्डर के नाम और शनाख्ती कार्ड, अरादी की लोकेशन, मौजा खतरा वगैरह, एरिया, अरादी के असूल की तारीख और रजिस्ट्री अगर कोई है तो इसकी तफसीलात फौरी तौर पर 21 फरवरी 2022 तक FIA लाहौर को भिजवाई जाए। जिन मालकान के हवाले से तफसील मांगी गई है, आगे उनके नाम दिए गए हैं: अब्दुल मजीद खान लगारी, अजीजुल्लाह खान, कलीमुल्लाह खान, मखदूम मोहम्मद हुसैन। ये रोजनामा जंग ने पूरा जो है ये खबर छापी है कि 4.35 अरब रुपए ये मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से FIA ने फर्दर तहकीकात जो है जहांगीर तरीन और अली तरीन के खिलाफ उनका आगाज कर दिया है। बहरहाल ये बड़ी एक अफसोसनाक बात है एक हवाले से कि जब भी देखा जाता है कि वैसे तो इदारे सो जाते हैं, अगर कोई मुलाकातें शुरू हो जाएं और इस तरह का तासर कायम होता है कि फिर जब आप इन्वेस्टिगेशन शुरू करते हैं तो इसका एक ऐसा तासर बनता है कि शायद बंदा आपकी पार्टी को जहांगीर तरीन छोड़ रहा था, बगावत कर रहा था, इस वजह से इदारे पीछे लगा दिए गए। तो इस तासर को FIA या नैब को जायल करना होगा, वरना जब ये मामला ठंडे हो जाते हैं तो उसके साथ ही हम देखते हैं कि तहकीकात भी बंद हो जाती हैं। जहांगीर तरीन लंदन रवाना हुआ, कमीशन बने, लेकिन तहकीकात फर्दर आगे नहीं बढ़ सकी, अबूरी जमानतें भी उनकी चल रही हैं। तो ये इदारों को थोड़ा देखना है, क्रेडिबिलिटी बनाए, और ये जो एक 2 नंबर किस्म के एहतसाब का तासर है इसको यकीनन खत्म करना चाहिए। ये बड़ी डेवलपमेंट से अपने मेजबान साजिद गुंदर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।